क्लास साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। जहांगीर तरीन साहब जब भी पीटीआई पे मुश्किल वक्त आता है वो एक्टिव हो जाते हैं, फिर से फ्रंट लाइन पे आ गए हैं। आज कुछ नाराज अरकान से उन्होंने बातचीत भी की है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी सुने हैं। क्या हफीज शेख की जीत के लिए ये अहम किरदार साबित हो सकते हैं? बड़ा अहम सवाल है आपका, वेरी की क्वेश्चन। जहांगीर तरीन साहब को मौका मिल गया है कि वो इमरान खान साहब की और इनकी मजबूरियां जो है ना कैश करवाएं। बहुत कम लोगों को याद रह गया होगा कि जब ये लंदन से वापस आए थे तो इनके खिलाफ 2 FIRs दर्ज की थी ये FIA ने। आपने कहीं भी जिक्र सुना उनका कभी उसके बाद कि अली तरीन पे एक FIR हुई थी बड़ी तफसील से? 1.5-2 महीने पहले की बात मैं कर रहा हूँ। पूरी कौम, वो गजनी काम है ना, वो PTI को भी याद नहीं है। वो जहांगीर तरीन साहब भी बिल्कुल आराम से कोने खुदरे में लगे बैठे हैं कि जनाब के फ़िलहाल किसी को पता ना चले। तो मैं ज़रा पूछना चाहता हूँ FIA से और इमरान खान साहब की हुकूमत से, जो रोज़ बैठ के ट्रांसपेरेंसी के हमें वो देते हैं, कि जहांगीर तरीन और अली तरीन पे जो आपने FIRs ये कराई थी, इनकी शुगर मिलों के, इनके सारी की मुलाजमों के नाम पे जो सासे रख के SCCP में एक्सेप्ट कर लिया था, वो तो और चीज़ थी। ये अभी की बात है। हाँ, ये दूसरा केस, ये अभी 2-3 महीने पहले की, ये उस शुगर इंक्वायरी के बाद की मैं बात कर रहा हूँ। 2 FIR दर्ज हुई है बाप बेटे पे। जिन बाप बेटे पे FIR दर्ज हुई है, मैं कहेंगे तो मैं कल परसों आपको पूरी, मुझे याद नहीं रहा, मैं सारी मेरे पास FIRs की कापी चाहिए इनके खिलाफ। जिनके खिलाफ FIRs की कापी हैं, जो इतने बड़े स्कैंडल में मुलव्वस हैं, वो इस वक्त जाके आपके अरकान असम्बली से मुलाकातें कर रहे हैं। ये वो ट्रांसपेरेंसी है जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट गए थे। ये मुझे ये समझाया जाए, ये कहाँ की ट्रांसपेरेंसी है कि आपका बंदा जहाज लेके बंदे ढो रहा है और उस पर सबसे बड़े क्रिमिनल केसेस हैं, वो शुगर स्कैंडल में इन्वॉल्व है आपके, जो आपने, और इन्होंने इसी जहांगीर तरीन ने जनाब 56 करोड़ रुपए की सब्सिडी ली हुई है। जरा आप देखें ना कि आप तो कहते हैं कि पैसा इलेक्शन में कैसे काम करता है। आप तो ट्रांसपेरेंसी लेने आए हुए थे, आपको तो जरूरत ही नहीं थी। ये तो आपका मुल्ज़िम है। ये आप तो खुद कह रहे थे, इमरान खान साहब तो खुद कहते थे जनाब कि इसने जहांगीर तरीन ने मुझे बड़ा दुख दिया है, मुझे तकलीफ दी है, उनका नाम देख के मुझे तकलीफ हुई है। तो जिस बंदे से आपको तकलीफ है, जिस बंदे से आपको पता है कि ये स्कैंडल में मुलव्वस है, इसने चीनी में और बहुत सारी चीज़ों में डाके मारे हैं, माल बनाया, आपसे सब्सिडी ली है, गलत आपके बकौल आपसे फैसले करवाए हैं, आज उसी को आपने लॉन्च कर दिया है क्योंकि आपको 2-4 सीटें चाहिए। ये है पाकिस्तानी सियासत का वो घिनौना रूप और फेस कि सुप्रीम कोर्ट में ऑनलाइन ली हुई है, जिसमें हम अभी बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट पे और है। यहाँ पे अब उनको पता है, राजा रियाज के पास साफ दे रहे। अब ये वो लोग, अब डर किस चीज का है? 2 चीजें वही, जैसे मैंने कहा ना, गिलानी साहब के आने से हारे जीते छोड़ दें, ये कम से कम थोड़ा सा एक स्पाइस डाल गया, थोड़ा चस्का लग गया, जरा मेला शेला थोड़ा बना गया, बहुत सारे लोगों को पता चलना शुरू हो गया कि अगेन कहाँ पे कहाँ खड़ा हुआ है, किस उस पे खड़ा हुआ है। 2-3 चीजें आपको याद होगा, जब जहांगीर तरीन के खिलाफ इन्होंने ट्विटर ट्रेंड चलवाए थे, इन्होंने सब ने, हुकूमत ने। ये तो है ना, इनको जिस बंदे को पार्टी से निकाल रहे होते ना, उसके खिलाफ 1001 उसी अगले लम्हे काम शुरू हो जाता है कि दुनिया का बड़ा गलत आदमी हमारी पार्टी में था, हमने निकाल के बहुत बड़ा फायदा किया। फिर 2 आशिक अवान साहबा के साथ ये कुछ हुआ है, आपको याद होगा। उनकी वहाँ पे इनसे आजम खान साहब से तू तो मुँह है। जहांगीर तरीन साहब ने खुद भी लोगों के खिलाफ, मीडिया के खिलाफ, आपके मेरे खिलाफ ये काम पहले करते रहे हैं, तो थोड़ा सा एक वो हिसाब भी बराबर हो जाता है। हाँ, बहरहाल खैर, अब सवाल यह है कि इनके खिलाफ तो आपको याद होगा पार्टी के जो लोग थे ना, बहुत सारे वो मुत्तहद हो गए थे। उन्होंने कहा जहांगीर तरीन साहब के बगैर तो पार्टी नहीं चलती। मतलब वही है ना, वो फीडिंग हैंड्स, साहब पैसा तो वो खर्च कर, किचन तो वो चला सकते हैं, जहाज तो उनके पास है, यहाँ तो किसी को ये चाय नहीं पिलाते, तो वो चाय पानी का खर्चा तो वो निकाल रहे थे। सो राजा रियाज वाज द फर्स्ट वन जो इनके हक में हुआ है। फिर वहां से कुछ उन्होंने बयान दिया था पहले, ये फॉरवर्ड ब्लॉक किस्म का बन रहा है ना, पावर ब्लॉक PTI के अंदर, कि जी ये जो सिलेक्शन कमेटी में जहांगीर तरीन को डालें सेनेट की। अच्छा, फिर आपको पता झंग से एक MNA साहब थे, वो सामने आ गए, उन्होंने कहा, फिर MP शुरू हो गए, फिर मेरा ख्याल है वहाँ से कोई हमारी साइड से, साउथ से, वो तमाम इंडिपेंडेंट लोग जिनको इन्होंने टिकटें नहीं दी थी और जलील करके इन्होंने निकाला था, वो भी वैसे बड़े गैरतमंद थे कि जिनको जलील करके PTI निकाला था, जीतने के बाद वो भी जहाज़ पे बैठ के झूठे खाते आ गए थे जी। उन्होंने भी दुपट्टे अपने गले में डाल लिए थे कि डालें जी हमें तरीके इंसाफ के दुपट्टे, वो हमने सब ने देखे। अब इनको ये पता है कि वो जो 15-20 वो लेके आए थे, MPs लाए थे या MNA जिन्होंने शामिल करवाए थे कि खान साहब की हुकूमत बने, अब इनको ये खतरा है कि जहांगीर तरीन साहब अगर रिवेंज पे आते हैं तो ये तो बड़ा नुकसान हो सकता है। वो 12-13, ये मैं पहले भी कह रहा हूँ, 10-12 की कहानी है सारी। यहाँ पे आपको पंजाब में भी नुकसान हो सकता है, इधर भी हो सकते, आगे पीछे 1-2 वोट निकल गए। सो अब वो रिवेंज क्या लेंगे? जहांगीर तरीन साहब ने सारे केसेस अब आपने सेटल करवाने हैं। अब आपको समझ आ रही होगी कि शुगर स्कैंडल पे भी कुछ नहीं हुआ, आपने अपनी एक पॉकेट बचा के रखी हुई थी, आपने अपना एक कार्ड यहाँ पे रखा हुआ था कि हम इसको लॉन्च करेंगे। अब किसी PTI वाले को थोड़ी सी
وہ ہائی مارل گراؤنڈ یاد نہیں آ رہے جو دوسری پارٹی پہ آتے ہیں, جو کہ آنے چاہیے, اس پہ کوشچن کرتے ہیں. آپ نے اپنی پارٹی سے پوچھا ہے کہ بھائی صاحب یہ تو شوگر اسکینڈل میں انوالو ہے, اس پہ تو ایف آئی آر ہیں جہانگیر ترین پہ, علی ترین پہ, آپ نے کیسے ان کو لانچ کر دیا ہے؟ تو یہ ووٹ لینے جا رہے ہیں, ووٹ خریدنے جا رہے ہیں. بھائی یہ بھی تو بتایا جائے نا کہ ایک ملزم, باقاعدہ ملزم ہے بندہ, ایک ملزم آدمی جہاز لے کے پوری دنیا جہاں میں پھر رہا ہے اور آپ کے لیے ووٹ مانگ رہے, کنوینسنگ کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے اس پہ مسئلے پہ. ایک چیز. دوسرا حفیظ شیخ صاحب پہ آتے ہیں. بہت کم لوگوں کو پتہ ہوگا جو کہ فواد چودھری صاحب نے کیبنٹ میں بات کی تھی, بلکہ کیبنٹ میں نہیں, انہوں نے سہیل بڑائی صاحب کے ساتھ ایک انٹرویو دیا تھا وائس آف امریکہ میں, جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب کہ یہاں پہ یہ جو ہیں یہ کچھ لوگ ہیں نا ہماری پارٹی کے اندر ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. انہوں نے کہا کون کون کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا اسد عمر صاحب کرتے ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب کرتے ہیں اور جہانگیر ترین صاحب کرتے ہیں. ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے کنسپیریسیز کر کے ہماری پی ٹی آئی کو انہوں نے ویک کیا ہے, کمزور کیا ہے. اچھا جی ٹھیک ہو گیا. اس پہ انہوں نے کہا جناب کہ یہ یاد ہے آن ریکارڈ کہا ہوا ہے انہوں نے کہا جناب کہ یہ دیکھ لیں کہ پہلے یہ جو اسد عمر صاحب ہیں ان کو جہانگیر ترین نے ان کو سازش کر کے نکلوایا, جب وہ واپس آئے اسد عمر صاحب آئے تو انہوں نے آگے جہانگیر ترین کے خلاف سازش کر کے ان کو نکلوا دیا. سیم انہوں نے قریشی صاحب کا کہا کہ اگین ان کی اور ان جہانگیر ترین کی بنتی نہیں ہے. اس پہ انہوں نے ریز کیا تھا, انہوں نے کیبنٹ میں انہوں نے احتجاج کیا تھا اسد عمر صاحب نے اور شاہ محمود قریشی صاحب نے. یہ تو فواد چودھری کو داد دیں نا, ڈٹ گئے. وہاں پہ ان کا یہ خیال تھا اسد عمر کا اور شاہ محمود قریشی کا کہ شاید یہ جو ہے نا عمران خان صاحب ابھی چڑھائی کر دیں گے, کیونکہ ہم دو بہت بڑے ٹاورنگ ہیں, ہمارے بغیر تو پارٹی نہیں چلتی, ہم تو پوسٹر بوائے ہیں, شاہ محمود قریشی اور اسد عمر جو ہیں. عمران خان صاحب نے کہا ڈھیلے انداز, وہاں کہ یار فواز یار یہ ایسی باتیں جو ہے نا اس فورم پہ نہیں کی جاتی, ادھر ہی کر لیا کرو. مطلب باتیں ٹھیک کی ہیں, باتیں ٹھیک ہے, فورم غلط ہے, ذرا ادھر وائس آف امریکہ پہ نہیں کرنی تھی. بعد میں میری اسیسمنٹ فواد کے ساتھ معذرت کے ساتھ میرا یہ خیال ہے عمران خان صاحب کا بھی اس میں شامل تھا کہ ذرا ٹھک ٹھکائی ہو جائے. تینوں بڑے وزیر اعظم بننے کی اس میں تھے. شاہ محمود قریشی صاحب بھی اپنی ٹائی شائی یہ وہ صاف ستھری کر رہے تھے کہ شاید عمران خان صاحب, وہ مینسمان والی جو بات ہو رہی تھی. اسد عمر بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی ان ہاؤس چینج آتی ہے تو شاید ہمارا بھی دو لگ جائے. سو عمران خان صاحب چاہتے تھے ذرا ان کی تھوڑی سی ٹیوننگ وہ جو ہے نا فواد ہی کر سکتے تھے, تو وہ ہو گئی. حفیظ شیخ کو لانے والے مزے کی چیز ہے جہانگیر ترین تھے. So he will go all out to get him elected. ریزن کہ ان کی اسد عمر کے ساتھ نہیں بنتی تھی. فائنانس منسٹری سے 98 میں جہاں پہ اسد عمر صاحب کی وہی وہ کہتے ہیں کوئی شہر کے لوگ بھی ظالم سم کوئی سانو مرن دا شوق بھی سی. اسد عمر صاحب کی اور اپنی ان کی جو بھی تھیں فیلنگز تھیں, کامیابیاں تھیں, وٹ ایور جو بھی تھیں, لیکن ان کے پیچھے یہ گروپ بھی لگا ہوا تھا جہانگیر ترین کمپنی, کیونکہ یہ شوگر میں ان کو سبسڈی نہیں دے رہے تھے. یہ پرسپیکٹو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ کیسے یہ جو ہیں کہ حفیظ شیخ کو لائے کیسے تھے, جس کو اب جہانگیر ترین نے اپنے جہاز لگائیں, پیسہ لگائیں, یا پاکستانی قوم سے سبسڈی لی ہوئی ہے کروڑوں کی وہ خرچ کریں. انہوں نے اسد عمر کو مجبور کیا کہ آپ وہ سبسڈی دیں. عامر صاحب نے کئی دفعہ سٹوریز کی, 2018 کی بات کر رہا ہوں, اکتوبر کی. اسد عمر نے انکار کر دیا. اور سبسڈی کس نے لی تھی؟ جہانگیر ترین اور اس کے ماموں نے لی تھی, شمیم خان صاحب نے لی تھی, اور یہ خسرو بختیار کے بھائی مخدوم شہریار نے لی تھی. اس کا جو بھائی بیٹھا ہے وہاں پہ ہاشم بخت بیٹھا ہے وزیر خزانہ, اس نے 4 چیکس اس نے کاٹ کے دیے تھے. ایک جہانگیر ترین کو 56 کروڑ کو دیا, ان کے ماموں کو دیا, شمیم خان کو 50 کو دیا. پھر آپ کو یاد ہوگا جو یہ ان کا رحیم بیار خان کا گروپ جو تھا جس میں منہ نے چلائی تھا, ان کو چیک دیے. یہ تو چیک بانٹنے والے تھے. اسد عمر نہیں دینا چاہتے تھے یہ سبسڈی. جہاں سے لڑائی شروع ہوئی تھی جہانگیر ترین کی اور اسد عمر کی ایز اے فائنانس منسٹر. جہانگیر ترین صاحب نے جا کے عمران خان صاحب والا پایا یوز کیا. 1 مہینے بعد اسد عمر نے یہ دسمبر میں اس نے الاؤ کر دیا کہ چلیں صوبے دینا چاہتے ہیں دے دیں اور پچھلی بھی دیں. یہاں سے انہوں نے کہا یہ تو بندہ ہمارے کام کا نہیں ہے اسد عمر جو, یہ تو کل کو پھر ہمیں اگلے سال سبسڈی چاہیے پھر ہمیں سبسڈی نہیں دے گا. دین دے کیم آؤٹ ود دا پلان. جہانگیر ترین صاحب ہی حفیظ شیخ کو لانے والے ہیں. یہ لمبی کہانی ہے اس وقت میں اس میں ڈیٹیل میں, کیونکہ ابھی چلے گا کام, یہ مزید ہم ایسا آپ کو دیتے رہیں گے. سو جہانگیر ترین صاحب کا لانچ ہونا یہ لارجر انٹرسٹ کے لیے, ان کے بزنس انٹرسٹ کے لیے, ان کے شوگر انٹرسٹ کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ حفیظ شیخ انہی کا بندہ ہے, جہانگیر ترین کا بندہ ہے. اسی نے انشور کروائیں کہ ان کو ساری کی ساری اس پہ شوگر پہ دیکھنے کوئی کاروائی نہیں ہو رہی, کوئی کیسز نہیں چل رہے, کوئی ان کو سبسڈی جو انہوں نے لی تھی اس پہ نہیں ہوگی. سو جہانگیر ترین صاحب جو ہیں, جہاں گیلانی صاحب کے خلاف وہ آل آؤٹ جائیں گے, وہ ان کو باقی چیزیں عامر صاحب سے پوچھیں, تو جہانگیر ترین کا ایک نیچرل لائنس ہے کہ جو بچہ جمہوریہ وہ لائے تھے یہاں پہ, اسی بچے جمہوریہ کو وہ یہاں پہ انسٹال رکھیں. عمران خان صاحب کی حکومت میں سب سے بڑا سٹرانگ جو لنک ہے وہ حفیظ شیخ کا اور جہانگیر ترین کا. سو مجھے کوئی حیرانی نہیں ہوئی یہ بیک گراؤنڈ میں جانتے ہوئے کہ حفیظ شیخ انہی کے مفادات کے, شوگر لابی کے, مافیاز کی لابیز کے, انہی کے پروٹیکٹر ہیں, اور یہ سوٹ کرتا ہے جہانگیر ترین کو کہ جہاز بھی لانچ کریں
अपने खजानों के मुंह भी खोलें, अपने यहाँ पे चीनों की बोरियों के मुंह भी खोल लें, और जाके जिसकी चूंच गीली करनी है, किसी को जो भी करना है, पाम ग्रीज करनी है, वटेवर जो माफियाज की जबान है वो करें। आमिर साहब मुझे तो ये समझ आ रहा है कि भाई बड़ा अच्छा स्केच खींचा है क्लास साहब ने। आपको भी क्या लग रहा है कि जहांगीर तरीन साहब कामयाब हो पाएंगे हफीज शेख को इलेक्ट करवाने में? वो अल्टीमेटली तो मेरा ख्याल है कि यूसुफ रजा गिलानी ने हार जाना है, क्योंकि स्टेक्स